बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जस्टिस काजी फायद ईसा के खिलाफ गुजरावाला बार ने रेफरेंस दायर कर दिया है। उनके ग्रोस मिसकंडक्ट पे ये रेफरेंस दायर किया गया है। मैं आपको जस्टिस फायद ईसा का खत दिखाता हूं जो उन्होंने लिखा है, क्योंकि कल से उन पे बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है कि उन्होंने चोरों के साथ बैठ के उनके कंधे से कंधा मिला के बहुत बड़ा मिसकंडक्ट भी किया है और अवाम के जज्बात को भी मजरू किया है। इस पे इनका जो खत आया है वो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं और मैं जस्टिस साहब से कुछ सवालात पूछना चाहता हूं। बड़े इंपॉर्टेंट सवालात हैं जो इसी खत में से निकलेंगे। तो हम पहले ये खत थोड़ा पढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों को गोल्डन जुबली मनाने के लिए दावत दी गई थी। ये दावत कबूल करने से कबल मालूमात हासिल की गई कि क्या सियासी तकरीरें की जाएंगी और यकीन दहानियां कराई गई कि सिर्फ आइन और इसके बनाने के मुतालिक बात की जाएगी। मुझे जो प्रोग्राम भेजा गया इसने भी इसकी तस्दीक की। इस नुक्ते की वजाहत पहले मेरे अमले ने कौमी असेंबली के डिप्टी डायरेक्टर से करवाई और फिर खुद मैंने बराह रास्त स्पीकर से की और इसके बाद ही मैंने दावत कबूल की, क्योंकि मैं आइन के साथ इज़हार यकजहती करना चाहता था। मुझसे पूछा गया कि आप तकरीर करेंगे, मैंने माजरत की। ताहम जब बाद तकरीरों में सियासी बयान दिए गए तो फिर मैंने बात करने के लिए दरख्वास्त की ताकि किसी मुमकिन गलतफहमी का अजाला हो सके, और फिर मैंने बात की। यह अमर बाइस हैरत है कि बाद लोगों को इस पर एतराज है कि मैं कहां बैठा था या मैंने आइन की याद मनाने की तकरीब में शिरकत क्यों की। मैं हाल के एक कोने में या गैलरी में बैठने को तरजीह देता, लेकिन अदलिया के एक फर्द की इज्जत अफजाई के लिए मुझे दरमियान में बिठाया गया। मैंने बैठने के लिए खुद वो जगह नहीं चुनी। मेरा अभी जवाब देने का दिल कर रहा है, लेकिन मैं पूरा पढ़ के फिर जवाब दूंगा। आइन को सियासी तनव्वुर के तमाम अतराफ से लोगों के बराह रास्त चुने गए नुमाइंदों के जरिए बनाया गया, जो इनकी दानिशमंदी की गवाही देता है। इसने कामयाबी के असूल के लिए बानी के नस्ब उड़ाए, इत्तेहाद, यकीन और नज़म की तौसीक की और साबित किया सबसे ज्यादा गंजलक मसाइल भी इखलास और जज्बे के जरिए हल किए जा सकते हैं। जब लोगों के मफाद को मुकद्दम रखा जाए, लोगों के मुंतखब नुमाइंदे मुकम्मल एहतराम के मुस्तहिक हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सियासतदानों के बगैर हम आजादी हासिल न कर पाते। कन्वेंशन के मुंतजमीन ने पाकिस्तान की तारीख का एक खसूसी अहमियत का हामिल दिन मनाने के लिए सबको दावत दी थी। आइन की गोल्डन जुबली तमाम शहरियों के लिए जश्न मुसरत है। ये किसी मखसूस सियासी जमात या इदारे का तनहा इस्तेहकाक नहीं है। आइन की अहमियत सब पर वादे की जानी चाहिए और ऐसा मुसलसल करना चाहिए। जब पाकिस्तान के पास लोगों के बराह रास्त चुने गए नुमाइंदों का बनाया गया आइन नहीं था तो मुल्क तकसीम हो गया। इस मुसलसल जारी गलती के इसलाह बिल आखिर 50 साल कबल की गई और लोगों के बुनियादी हकूक तस्लीम किए गए और आइन में दर्ज किए गए। तमाम पाकिस्तानियों की निजात आइन की पाबंदी में है। शहरियों का बेहतरीन मफाद इसमें है कि तकसीम के बीज न बोए जाएं। आइन का बनाया जाना हमारी तारीख के अहम तरीन लम्हात में से है, जिसे मनाना जरूरी है। काजी फायद ईसा, सीनियर प्यूनी जज, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। अब जज साहब, मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ। आपने कहा मुझे यकीन दहानी कराई गई थी, डिप्टी डायरेक्टर की तरफ से भी और स्पीकर की तरफ से भी, कि कोई सियासी तकरीर नहीं होगी। क्या इसके बाद आप तौहीन अदालत या किसी चीज का नोटिस लेंगे? चलें, स्पीकर के खिलाफ आप नहीं ले सकते, क्या उस डिप्टी डायरेक्टर के खिलाफ लेंगे जिसने आपको झूठी यकीन दहानी कराई थी? सवाल नंबर 2, कि जब आपको यह बताया गया था कि सियासी तकरीरें नहीं होंगी और फिर आपने आसिफ जरदारी और इसाक डार के बगल में बैठना पसंद फरमाया, तो जब तकरीरें हो रही थी अदलिया के खिलाफ तो आपने वहां से उठ के वॉक आउट करना क्यों जमहूरी नहीं समझा? जबकि ये बी जमहूरियत का हुसन है कि आप अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करने के लिए वॉकआउट करते हैं। असेंबली के अपने लोग जिनको आप कह रहे हैं कि इज्जत देनी चाहिए, वो भी वॉकआउट करते हैं। आपने वॉकआउट क्यों नहीं किया? क्यों वहां बैठे रहे और अपनी अदलिया के खिलाफ बातें सुनते रहे? जहां मेरा तीसरा पॉइंट आता है, आपने कहा कि हमें तफरीक पैदा नहीं करनी चाहिए। आपके सारे जजेस को अगर बुलाया गया, कोई भी नहीं आया, सिर्फ आप आए, आपने अदलिया में खुद ही तफरीक पैदा कर दी। क्यों? मुल्क की सबसे बड़ी जमात इस टाइम बाहर है, मुल्क का सबसे बड़ा लीडर, उसको गालियां दी जा रही हैं जिस असेंबली से आप वहां बैठ गए। आपने तो सियासी तफरीक का भी हिस्सा बन के ये पैगाम दिया है, लेकिन आप कहते हैं कि तफरीक नहीं पैदा करनी चाहिए। ये आपने क्यों किया? फिर आप कहते हैं कि सियासी लोगों को इज्जत देनी चाहिए, ये मुंतखब नुमाइंदे हैं। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा वोट लेने वाला है इमरान खान। अभी हालिया 6 सीटों पर वो इलेक्शन जीता है। आप उसके नाम से जलते हैं, उसका नाम आ जाए तो आपके नाक से धुआं निकलना शुरू हो जाता है। क्या वजह है इसकी? मेरा एक और सवाल है, और यह सवाल मेरा मीर शकील रहमान से भी है, जियो के सरबराह से, और ये मेरा सवाल फायद ईसा से भी है। मीर शकील रहमान साहब, आपको जब गिरफ्तार किया गया, जेल में डाला गया, उससे पहले आपका इस्टेब्लिशमेंट के बारे में स्टांस क्या था और उसके बाद स्टांस क्या है? क्या ये एक ही है या ये बदल गया है? हमें नजर आता है कि अब ये स्टांस बहुत ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट फ्रेंडली हो गया है। क्या हम इसकी वजह पूछ सकते हैं? और मेरा जस्टिस फायद ईसा साहब आपसे भी सवाल है, आप पर रेफरेंस बना, आपने लिख लिख के आईएसआई इशारतन बातें की कि उन्होंने ये किया, वो किया, गलत तरीके से किया। बेशक आप इमरान खान का नाम लेते रहे, आप शहजाद अकबर का लेते रहे, लेकिन आपको भी पता था और आप हिंट भी करते रहे कि आईएसआई ने आपके खिलाफ रेफरेंस ये किया है। लेकिन जब ये रेफरेंस टेक्निकल बुनियादों पे खत्म हुआ
اس کے بعد آپ کا اسٹیبلشمنٹ سے اتنا فرینڈلی رویہ کیوں اور عمران خان کے بارے میں ایسا مخاصمت کا رویہ کیوں ہے، اس کا بھی جواب دے دیں۔ اس ملک میں جس سے بھی اسٹیبلشمنٹ نے کوئی برائی کی ہے اس نے بدلہ عمران خان سے لینا شروع کر دیا ہے۔ نواز شریف کو نائل اسٹیبلشمنٹ نے کروایا یا ججز نے کیا، وہ بھی بدلہ عمران خان سے لیتا ہے۔ آصف زرداری کے خلاف جو کیس تھا فیک بینک اکاؤنٹس کا، وہ تو چودھری نثار نے انویسٹیگیشن شروع کروائی تھی، اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ شروع ہوا تھا سارا کچھ، وہ بھی عمران خان پہ چڑھ دوڑتا ہے کہ جی ہمیں گرفتاریاں کروائیں، یہ کیا۔ I fail to understand کہ یہ کیا ہے، کیسے آپ لوگوں پہ کیس بنتا ہے، جب وہ ختم ہوتا ہے تو آپ اسٹیبلشمنٹ سے فرینڈلی ہو جاتے ہیں لیکن دشمنی عمران خان سے ہو جاتی ہے۔ کیا کوئی ڈیل ہوتی ہے، کیا کوئی معاہدہ ہوتا ہے کہ اب ہمارے ساتھ آپ فرینڈلی رہیں گے لیکن آپ نے ہمارے دشمن کو ٹارگٹ کرنا ہے؟ یہ سوالوں کے جواب آپ کو دینے پڑیں گے۔ پھر میرا آخری سوال ہے، جب آپ وہاں سے باہر نکلے اور آپ ایک سیاسی تقریب میں آئے گئے تھے تو آپ سے سوال پوچھا گیا کہ کیا الیکشن 90 دن میں ہونے، آپ نے یہاں لکھا ہے کہ آئین کو فالو کرنے میں ہی ہماری بقا ہے۔ کیا آپ بھی آئین کو تسلیم کرتے ہیں اور یہ مانیں گے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ضروری ہے اور جو 90 دن میں نہیں کروا رہے وہ آئین توڑ رہے ہیں؟ اس کا بھی جواب ہمیں دے دیں۔ یہ جو آپ نے یہ خط لکھا ہے یہ محض اسی طرح ہے جیسے نواز شریف نے کہا تھا جناب والا یہ ہیں وہ ذرائع۔ آپ نے بھی خط لکھا ہے اتنا بڑا، کہتے ہیں کہ خطاوار سمجھے گی دنیا تجھے، اب اتنی زیادہ صفائی نہ دے۔ آپ نے یہ جو اتنی صفائی دی ہے یہ دینے کی نوبت اس لیے آئی ہے کہ آپ کو پتہ ہے آپ غلطی پر تھے۔ یہ دینے کی نوبت اس لیے آئی ہے کہ مبینہ طور پہ آپ کے واٹس ایپ میں شامل کچھ ٹاؤٹ صحافیوں کہہ لیں یا رپورٹرز کہہ لیں، انہوں نے آپ کو اسمبلی کے اندر بیٹھے بیٹھے ان میں سے 3 لوگوں نے مبینہ طور پہ آپ کو میسج کر کے بتایا کہ آپ پہ بہت تنقید ہو رہی ہے، جس کے بعد پھر آپ نے تقریر کرنا ضروری سمجھا۔ آپ بتائیں ہمیں، کوئی ہماری رہنمائی فرمائیں کہ آپ ایک تقسیم پارلیمنٹ میں کیوں گئے، آپ ججز میں تقسیم ڈال کے کیوں گئے؟ امید ہے آپ سارے سوالوں کے جواب دیں گے۔ اب ناظرین یہ جو میں نے آپ کو پیچھے دکھایا ہے یہ وہ پٹیشن ہے جس میں حکومت نے جو قانون سازی کی ہے چیف جسٹس کے سارے اختیارات لینے کے لیے، اس قانون سازی کے خلاف یہ پٹیشن آ گئی ہے سپریم کورٹ میں۔ اگر یہ لگ جاتی ہے تو ابھی جب تک قانون عملی طور پہ نافذ نہیں ہوا چیف جسٹس بینچ بنا سکتے ہیں، ان کے بعد یہ اختیار ہے۔ 20 یا 21 تاریخ کو یہ اختیار ان کے پاس سے ختم ہو جائے گا اگر یہ کواش نہیں ہوتا، تو اگلے 10 دنوں میں یہ کواش ہو سکتا ہے۔ لیکن خطرات کیا لگ رہے ہیں اور مجھے خدشہ جو محسوس ہو رہا ہے، جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا لیا ہے چیف جسٹس نے 13 تاریخ کو۔ اب چیف جسٹس اپنی مرضی کی تقرری کے لیے ایک ووٹ کے طلبگار ہیں حکومت سے، اگر وہ نہیں ملتا تو وہ اپنی مرضی کی تقرری نہیں کر سکتے بلکہ حکومت کی مرضی کا بندہ لگے گا۔ میرا یہ سمپل سوال ہے کہ کیا آئین بچانا زیادہ مقدم ہے یا اپنی مرضی کی تقرری کروانا زیادہ مقدم ہے؟ یہاں مجھے خدشہ لگ رہا ہے، حکومت بھی رابطے کر رہی ہے، اٹارنی جنرل نے بھی آدھا گھنٹہ چیف جسٹس سے ان کے چیمبر میں ملاقات کی ہے جس کی کوئی تفصیل کوئی اعلامیہ باہر نہیں آیا۔ یہ اسی کے بارے میں ہے اور کسی مسئلے کے بارے میں نہیں لگتی۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ پہلے بھی ایسے ہوا ہے، کچھ ماہ پہلے ایسے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہونا تھا، وہاں پہ چیف جسٹس کی ایک تقرری ہو گئی، اس کے بدلے چیف جسٹس 6 مہینے انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیوں پہ خاموش رہے۔ الزام نہیں لگا رہا لیکن وہ جو فیکچول بات ہے جو ہوا ہے وہ بتا رہا ہوں۔ مجھے خطرہ ہے کہ یہ قانون واپس لینے کے بدلے یہ جو قانون بنایا انہوں نے، حکومت اپنے مرضی کی تقرری نہ کر لے یا چیف صاحب اپنی مرضی کی تقرری کروانے کے لیے تو انہیں عدالت کی کارروائی ڈیلے کر دیں یا نہ کریں۔ یہ میں خدشات کا اظہار کر رہا ہوں، خبر نہیں دے رہا۔ خدشات کیونکہ پاکستان کا ماحول ایسا ہے، حالات ایسے ہیں، خدشات ہوتے ہیں اور ہم سب کو خدشات ہیں اور بالکل جائز خدشات ہیں اور آپ کو یہ دور کرنے پڑیں گے۔ یہ نہیں کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ توہین ہو گئی ہے، آپ ہم پہ الزام لگا رہے ہیں۔ اطلاعات بہرحال یہی ہیں کہ چیف جسٹس کو بہت کوشش کی جا رہی ہے، مسلسل ڈرانے دھمکانے کی بھی اور فرینڈلی طریقے سے آفرز بھی کی جا رہی ہیں، بہت اچھی لوکریٹو آفرز بھی کی جا رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ہم آپ کو نوازیں گے۔ جو دجالی نظام کے ساتھ ویسے بھی کھڑا ہوتا ہے اس کو نوازا جاتا ہے، یہ دجالی سسٹم کی نشانی ہے کہ دجال کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو وہ آپ پہ نعمتوں کی بارش کرے گا، یہ بھی وہی کرنا چاہتے ہیں۔ امید ہے کہ چیف جسٹس صاحب ان کے آگے لیٹیں گے نہیں، بلکہ ایک سٹینڈ جو انہوں نے لیا ہے، مائنیوٹ سا سٹینڈ لیا ہے، ابھی تک کوئی سخت کارروائی نہیں کی۔ امید ہے کہ اب سخت کارروائیوں کا آغاز ہوگا اور آئین کو امپلیمنٹ کروایا جائے گا، سپریم کورٹ کی ریٹ کو امپلیمنٹ کروایا جائے گا۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔